अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं के न्यूज़ HD। आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं यहाँ पर राना जाहिद फारूक, जिले सदर हैं आप किसान रोड के साहिवाल के। हम इनसे गुफ्तगू करेंगे मुख्तलिफ मौजूद पर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी राना साहब, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से टाइम दिया हमें। जी शुक्रिया। जी राना साहब, यहाँ से हम सबसे पहले तो बात करेंगे हम लाहौर जो धरने के हवाले से, जो आप लोगों ने लाहौर में धरना दिया था, इस हवाले से हमें हमारे व्यूअर्स जानना चाहते हैं कि उनके जो ऑर्डिनेंस पास हुए थे उन पर कोई अमल दरामद हुआ है। जी हमने 4 नवंबर को लाहौर में धरना दिया था। हमारे जो मुतालबात थे गंदम का रेट और खास तौर पे गन्ने का रेट, उसमें हुकूमत पंजाब ने एक कमेटी राजा बशारत साहब की सरबराही में बनाई थी। उस कमेटी में हम शौकत चद्दर साहब जो हमारे मरकजी सदर हैं, उनकी क़यादत में उस कमेटी ने तकरीबन 2 के करीब मीटिंगें हो चुकी हैं जो हुकूमती कमेटी के साथ। लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ रही है कि गवर्नमेंट ने सिर्फ कमेटी हमारे साथ खेला है, उस पर कोई अमल दरामद अब तक नहीं किया। वो जो 1600 रुपये गंदम का रेट था उसको बढ़ा के 1650 रुपये कर दिया है, और जो गन्ने का रेट है वो वहीं पे कायम है, उसमें इजाफा नहीं किया। ये किसानों के साथ बहुत बड़ी जो है वो गवर्नमेंट की ज्यादती है। जी तो राना साहब, आप लोगों ने क्या मुतालबात रखे थे कि गंदम का रेट एक्चुअली होना क्या चाहिए? हम ये समझते थे कि गंदम का जो रेट है वो अमदादी की कीमत कम से कम 2000 रुपये हो, और गन्ने का जो रेट है वो कम से कम जो है वो 300 रुपये मान हो। गवर्नमेंट में उसमें इजाफा नहीं किया। अभी हम ये इस महीने उसका जायजा ले रहे हैं कि गवर्नमेंट अगर वो जो वादे वहीद उन्होंने किए हैं अगर वो पूरे करते हैं तो ठीक है, अगर वो हमारे साथ वादे पूरे नहीं करते तो दिसंबर में फिर हम पूरे पंजाब में हुकूमत पंजाब के खिलाफ रैलियां निकालेंगे। तो राना साहब, यहाँ पर हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे कि वो रैलियाँ यहीं तक महदूद रहेंगी कि आप यहाँ से लाहौर या इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे? वो हम जिला की सतह पर और डिवीजन की सतह पर रैलियां निकालेंगे। सबसे पहले हुकूमत पे दबाव बढ़ाने के लिए। अगर हुकूमत ने फिर भी उन पर अमल दरामद ना किया तो फिर हम चौधरी शौकत चद्दर साहब जो हमारे मरकजी सदर हैं उनकी क़यादत में फिर इस्लामाबाद का रुख करेंगे। सही है। तो राना साहब, मजीद इसके अलावा मैं जानना चाहूँगा कि अभी आपने पिछले दिनों मुतालबा किया था DC साहिवाल से कि साहिवाल में ओपन बोली की जाए, तो इसमें आपके मुतालबात कहाँ तक पूरे होते हुए नजर आए? ये देखें कि DCO साहब जो बाबर बशीर साहब नए आए थे तो हमें इनसे बहुत सारी तवक्कुआत थी और इन्होंने हमारे साथ वादा भी किया था। देखिए बहुत बड़ी ज्यादती है साहिवाल में कि पूरे पाकिस्तान में पूरे पंजाब में हर गल्ला मंडी में ओपन बोली होती है। ये वाहद साहिवाल की गल्ला मंडी है जिसमें किसानों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती की जाती है। यहाँ इस गल्ला मंडी में ओपन बोली नहीं होती, और DC साहब ने हमारे साथ वादा भी किया था मीटिंगों में। एक दफा उन्होंने गल्ला मंडी साहिवाल का विजिट भी किया है, लेकिन उस पर अमल दरामद उन्होंने कोई नहीं किया। मैं DCO साहब से कहता हूँ कि DCO साहब हम आपसे गुजारिश करते हैं कि दूसरे अजला की तरह दूसरी गल्ला मंडियों की तरह साहिवाल की गल्ला मंडी में भी ओपन बोली का एहतमाम करें, वरना हम अब हमारी यकीन हो चुकी है, हम मजबूर हो जाएंगे फिर आपके सामने बोलना भी। तो राना साहब, आप इसकी बड़ी वजह, मेन वजह क्या समझते हैं ओपन बोली ना होने की? असल में जो मार्केट कमेटी में वो कमती पार्ट जो आड़ती है ना जी, वो जो यहाँ की जो मार्केट कमेटी है उनमें भी ओहदेदार हैं, उनका बहुत बड़ा दबाव है। वो PTI के साथ उनका तल्लक है, उनका DC साहब पे बहुत दबाव है, जिस वजह से यहाँ पे ओपन बोली नहीं होती। तो इस बोली की वजह से आप लोगों ने उनसे कोई मुलाकात नहीं की कि मुलाकात करके कुछ कॉम्प्रोमाइज किया जा सके? जी मैंने DC साहब से हमारी मतलब बार मुलाकातें हो चुकी हैं। वो एडमिट करते हैं DC साहब कि ओपन बोली होनी चाहिए। ये किसी पार्टी का मसला नहीं है, ये आम किसान का मसला है, उसको पूरी कीमत नहीं मिलती उनकी अजनास की। तो हमारे साथ मीटिंग में तो वो कमिट करते हैं कि इंशाल्लाह जल्दी ओपन बोली करेंगे, लेकिन क्योंकि वो जो मार्केट कमेटी में बैठे हुए हैं उनका तल्लक हुकूमती पार्टी के साथ है और वो मार्केट कमेटी के अहदेदार हैं, वो मंडी में भी आड़ती हैं, वो इसमें रुकावट है, वो ओपन बोली नहीं होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पर राना साहब मैं सवालों को आगे लेकर बढ़ना चाहूँगा कि जो पानी के हवाले से किसानों को मसला दरपेश है, नहरी पानी के हवाले से मसला दरपेश है, इस हवाले से आप हमारे व्यूअर्स को क्या बताएंगे? जी यहाँ पे जो साहिवाल में हमारे जो किसान बरादरी है वो पानी की शदीद किल्लत का शिकार है। एक तो वाराबंदी जो होती है वो आम तौर पे पहले 7 दिन की वाराबंदी होती थी, यहाँ 15 दिन बाद
اور وہ اس کی فصل اتنے دنوں میں خراب ہو جاتی ہے. میرا ایک تو یہ مطالبہ ہے یہاں کی محکمہ نہر سے کہ وہ وارہ بندی کو 7 دن کا کریں. اگر بہت ضروری ہے پہلی بات تو کریں ہی نا, اگر بہت ضروری ہے تو اس کو 7 دن کا کریں, اور جہاں سے وارہ بندی ختم ہوئی تھی سٹارٹ بھی پھر وہیں سے آگے ہونا چاہیے. ایک بات. دوسرا, انہوں نے آج کل یہ کیا ہے کہ آدھی نہر چلاتے ہیں. اب آدھی نہر چلاتے ہیں, اس کا کسان کو کوئی فائدہ نہیں ہے. اس سے بہتر ہے کہ نہر کو بند کر دیں. آدھی نہر چلانے سے وہ موگوں میں تو پانی جاتا نہیں ہے, ہمیں کیا فائدہ کسانوں کو. تو میرا یہ جو ایسی ساہیوال صاحب ہے ان سے یہ میرا مطالبہ ہے کہ یہاں تو پوری نہر چلائیں یا پھر آدھی بھی بند کر دیں. آدھی کے ساتھ وہ کھاتے میں تو پڑی رہتی ہے کہ یہ نہر چل رہی ہے, لیکن کسان کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جی ناظرین, ہم یہاں پر لیتے ہیں چھوٹا سا بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. کیونکہ کلاسک بک ڈپو پر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسلام آباد کے تمام پروگرامز کی معاون کتب, خلاصے, اپ ٹو ڈیٹ پیپرز اور گیسٹ پیپرز دستیاب ہیں. اور یہی نہیں, آپ کی فون کال پر بذریعہ ڈاک کی سہولت بھی موجود ہے. کلاسک بک ڈپو, شیخ برکت علی اسٹریٹ, نزد بابے والا چوک, ساہیوال, سہیل ساگر. کانٹیکٹ 0322-877-8398 0305-632-0419. جی ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ رانا زاہد صاحب موجود ہیں جو کہ صدر ہیں کسان بورڈ ضلع ساہیوال کے. ہم ان سے گفتگو کر رہے تھے. مزید سوالوں کو آگے لے کر بڑھیں گے. ہم بات کریں گے رانا صاحب سے جو شوگر کین آرڈیننس پاس ہوا ہے, کیا وہ اس سے مطمئن ہیں؟ جی رانا صاحب بتائیے. یہ دیکھیں, کچھ کسان تنظیمیں, نام نہاد کسان تنظیمیں اس آرڈیننس کی مخالفت کر رہی ہیں, لیکن کسان بورڈ پاکستان شوگر کین آرڈیننس ہے اس کی مکمل طور پہ حمایت کرتا ہے, کیونکہ یہ کسانوں کے لیے ہے. اس میں 15 دنوں کے اندر اندر کسان کو اس کی ادائیگی مل جائے گی. اور جو شوگر ملوں پہ آپ دیکھیں نا کہ جو جرمانے تھے 50,000 شوگر مل کے لیے 50,000 کیا جرمانہ ہے. اب اس آرڈیننس میں اگر یہ 15 نومبر تک اپنی شوگر ملوں کی کرشنگ شروع نہیں کرتے تو پھر ان کو 50 لاکھ روپے جرمانہ ہے. جس ڈر سے یہ مجھے امید ہے کہ ٹائم کے اوپر اپنی جو ملوں کی کرشنگ شروع کر دیں گے اور اس کا کسان کو فائدہ ہے. کسان بورڈ پاکستان جو ہے اس کی مکمل طور پر حمایت کرتا ہے شوگر کین. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے مجھے پوچھا تھا کھاد کی قیمتوں کے بارے میں. کھاد کی قیمتوں کے بارے میں بھی یہ دیکھیے کہ انہوں نے جب ہم سے میٹنگ میں مطالبہ کہا تھا کہ ہم سبسڈی دیں گے کھاد کے اوپر, اس میں یہ ڈائریکٹ سبسڈی کی بجائے انہوں نے ایک ٹوکن سسٹم شروع کر دیا. اب وہ جو ٹوکن سسٹم ہے, وہ ٹوکن سسٹم کا میں نے اکثر میرے سے کسانوں کی بات ہوئی ہے, میں نے خود کافی ساری جو ڈی اے پی خریدی ہے. اب جب ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں, ان سے اس نمبر پہ جو انہوں نے نمبر دیا تو وہ کہتے ہیں کہ آپ وہاں پہ رجسٹرڈ نہیں ہیں. اکثر کسان جو کیونکہ وہ زیادہ پڑھا لکھا طبقہ نہیں ہے کسان, تو وہ اتنی کوشش بھی نہیں کر سکتا, تو اکثر وہ جو ٹوکن کے پیسے ہیں وہ کسانوں تک جو ہے وہ 800 روپیہ بھی بوری نہیں پہنچتے. تو میں حکومت پنجاب سے ہی مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ ٹوکن سسٹم کو ختم کر کے ڈائریکٹ جو کسان کو اس کا ریلیف دیا جائے, جو آپ سبسڈی 800 روپیہ دے رہے ہیں وہ ڈائریکٹ بوری پہ دے دی جائے. جب ہم کال کرتے ہیں وہ کال کے ہمیں پیسے نہیں ملتے, وہ یہاں تو کھا جاتے ہیں, وہ جو کمپنیوں والے وہ سارے پیسے کھا جاتے ہیں اور دیگر لوگ کھا جاتے ہیں. ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں پہنچتا, وہ ڈائریکٹ کھاد پہ سبسڈی دیجیے. جی رانا صاحب, یہاں پر میں آخری سوال کے ساتھ بات کو ختم کرنا چاہوں گا کہ جو وابڈا کے حوالے سے وابڈا یونٹ جو مہنگا دے رہی ہے کسانوں کو, اس حوالے سے آپ وابڈا حکام کو کیا میسج دیں گے؟ یہ دیکھیں, کسانوں کے ساتھ حکومت پاکستان نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم 5 روپے 35 پیسے کا آپ کو یونٹ دیں گے, ٹیوبل کا جو یونٹ ہے, لیکن اس وقت ہمیں 11 روپے سے بھی اوپر کا یونٹ پڑ رہا ہے. تو اس میں انہوں نے ایک کیو آر ٹیکس کے نام سے ایک ٹیکس کا اضافہ کر دیا ہے ٹیوبل کے اوپر, تو وہ بہت بڑی کسانوں کے ساتھ زیادتی ہے. میں یہ مطالبہ وابڈا کے ساتھ اور حکومت پاکستان کے ساتھ کرتا ہوں. وابڈا تو یہ ہے کہ جو اوور بلنگ ہے ان کو بند کرے وابڈا, اور اوور بلنگ جب بند ہو جائے گی اس سے بھی کافی فرق پڑے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ حکومت پاکستان فوری طور پر کیو آر ٹیکس جو ہے اس کا خاتمہ کرے. یہ ہمارے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے. یہ اگر انہوں نے گندم کی قیمت نہیں بڑھانی, گنے کی قیمت نہیں بڑھانی,
تو کم از کم جو مداخل ہیں ان کو کنٹرول کرے. واٹا یہ QR ٹیکس ختم کر کے اور کھاد کی جو قیمتیں ہیں اس کے اوپر ہمیں ڈائریکٹ جو ہے ریلیف دے, جو سبسڈی دینی ہے وہ ڈائریکٹ دے, وہ ٹوکن کی شکل میں نہ دے. یہی ہمارے مقامات ہے حکومت پاکستان سے. جی یہ تھے ہمارے ساتھ رانا زاہد فاروق صاحب جو کسانوں کو درپیش مسائل کے حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. مزید پروگرام کے لیے KNews HD دیکھنا نہ بھولیے.